بلوچستان کی ترقی اور خوشحالی اور روشن مستقبل کے لیے آؤ بچوں اسکول چلیں کے موضوع پر اور 8 مارچ 2024 کو تعلیمی سال کے آغاز کی مناسبت سے ضلع انتظامیہ اور ایجوکیشن سپورٹ پروگرام یونیسیف کے تعاون سے محکمہ تعلیم کیچ کی جانب سے تربت شہر سمیت ضلع کیچ کے بوائز اور گرلز اسکولوں میں داخلہ جاری ہے۔ ಈ ಟೋಟಲ್ के टारगेट में मकरा डिवीजन है सीयू से 1565 मारदे गुता माँ ई टारगेट सरायु का नवुष्टि माँ कोशिश करें कि माँ ई टारगेट जल्दी अचीव भी करें कामयाबी भी करें और अच्छी के वंडो चे स्कूल अच्छे डर नस्ता कोल्ला न कैसे होती पेरेंट्स टीचर्स हमारे कैसे सपोर्टिंग बॉडी एजुकेशन डिपार्टमेंट है स्पेशली यूनिसेफ टीम और कैसे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन रुस्तान में ऑन बोर्ड दूरी उती डिस्ट्रिक्ट के मर्दुमन ची स्पेशली जामुरान बुलेदा ओशाप और मंदे ग्वार उबरात और दुरसंची दसबंदी कहीं 4 साल चे बगैर 6 साल गंडुआ स्कूल आबदी है ताकि मैनू की नस्ल के स्कूल अभी रो तो मैनू की आनगे जानगे बिंदात बीते और वती जनकिन चौकाना बिलखसूस गेस्टर चे गेस्टर तालीमी इदारा एनरोल बेकने चाके नेपोलियन बोनापार्टा गोष्टा के मना तालीमी याफ्ता माते बेदे मंतरा तालीमी याफ्ता कौमी दे तालीम साल 2024 यक्कुम मर्चा से बिंदात तक महकमा तालीम यूनिसेफ ESP प्रोजेक्ट कुमक का गो डिस्ट्रिक्ट की चा एनरोलमेंट कैंपेन बिंदात कनगाएं चा यक्कुम मार्चा चे एनरोलमेंट कैंपेन बिजंदा के मुहिम बिंदात बिते ए बाबता गुंदुर से हमा गल के सरकारी और गैर सरकारी गल या तंजीम NGOs वहाँ या सरकारी लाइन डिपार्टमेंट बनते हैं आहाँ गुदस बनती हैं के महकमा तालीम आई बाबता कुमक भी कनते شما زانه که 21 کرنے علم مزان تو زانه کے کرنے اتی جنک کو بچے کو انا اتی نزدیک ترے اسکول میں بڑے داخل بکنے تاکہ علم مزان تو زانه کا چے بے بار مبا اور آنا ما تمام سہولتاں ما دیں آنا ما کتاب دیں آنا ما یونیفارم دیں آنا قلم و کافی دیں چھوڑے پریشانی آنا نبی علمی اوتی چوکانا بیارا ہوں بانک جانی تو کا یونیسیف کے ڈسٹرکٹ پروگرام مینیجر فیض الرحمان نے مزید بتایا کہ داخلہ مہم کے حوالے سے والدین ٹیچرز اور سماجی تنظیموں کے ساتھ آگہی سیشنز جاری ہیں، ساتھ ہی واک اور سیمینار کا بھی اہتمام کریں گے۔